बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, हेलो एंड वेलकम। मैं हूं नियाज़ बालम और आप सुन रहे हैं बल्कि देख रहे हैं मेरा बोलता कालम और चैनल आपको मालूम है क्रिकेटर पीके। अजनब कोई 55 साला इकबाल स्टेडियम फैसलाबाद कमोबेश 17 साल के बाद एक बार फिर क्रिकेट की रंगीनियों से सजने जा रहा है। आखिरी मर्तबा 11 अप्रैल 2008 को यहाँ पाकिस्तान और बांग्लादेश की टीमों के दरमियान एक आखिरी मैच हुआ था और उसके बाद में अब गालिबन 17 साल के बाद यहाँ एक बार फिर से क्रिकेट की रंगीनियां जो है वो वकूफ पजीर होने को हैं, जन्म लेने को हैं, आगाज को हैं। इस इकबाल स्टेडियम फैसलाबाद की तारीख कुछ यूं है कि 1970 में इस स्टेडियम की तामीर की गई थी और इब्तिदा में इसका नाम लायलपुर स्टेडियम था, क्योंकि उस वक्त इस शहर का नाम भी लायलपुर था। सर एबट और मिंटगोमरी ये तीन गोरे थे, दो भाई और एक बहन, और मिंटगोमरी का नाम अब साहिवाल है और सर एबट के नाम पे एबटाबाद था और सर लॉयल के नाम पे लायलपुर इस शहर का नाम था। मगर फिर 1974 में इस्लामी सरबराह कॉन्फ्रेंस उस वक्त के वजीर आजम जुल्फ़िकार अली भुट्टो ने मुनक्किद करवाई लाहौर में, और शाह फैसल के नाम पर फिर इस शहर लायलपुर का नाम फैसलाबाद रख दिया गया। इसमें बहुत सी रंगीनियां भी हुई क्रिकेट की, कुछ तनाज़ात भी हुए। आज थोड़ी थोड़ी चीदा चीज़ें आपको हम बताएंगे, क्योंकि 4 नवंबर से यहाँ पाकिस्तान और साउथ अफ्रीका की टीमों के माबैन 3 वनडे, एक नहीं दो नहीं 3 मैच फैसलाबाद के शहरियों को, फैसलाबाद के क्रिकेट के मतवालों को देखने को मिलेंगे। और दोनों टीमों के माबैन ये जो 3 वनडे मैचों की सीरीज होने जा रही है, इसमें एक बार मौका मिलेगा फैसलाबाद के शहरियों को कि वो शाहीन आफरीदी की कप्तानी में बाबर आजम, मोहम्मद रिजवान, अब्दुल्ला शफीक, हारिस रऊफ और पूरी पाकिस्तान की टीम को अपने दरमियान में खेलते हुए, अपनी आंखों के सामने इस फैसलाबाद के इकबाल स्टेडियम में खेलते हुए देखेंगे और महसूस होंगे। एक अरसा हुआ, 17 साल कोई कम अरसा नहीं होता। 17 साल में एक नस्ल जवान हो जाती है, एक नस्ल जवान हो चुकी। अब वो जवान नस्ल और वो जो तरस रहे थे हम जैसे अधेड़ उम्र लोग, अब वो सब मिलकर क्रिकेट को एंजॉय करेंगे। तो जो फैसलाबाद की क्रिकेट की हिस्ट्री है, थोड़ा सा उस पे इजमाली एक उसका जायजा ले लेते हैं, एक नजर डाल लेते हैं। 1978 में यहाँ पाकिस्तान और रिवायती हरीफ भारत की टीमों के माबैन टेस्ट मैच खेला गया था और वो टेस्ट मैच वकार यूनुस, लेजेंडरी वकार यूनुस की शानदार तबाहकुन बॉलिंग के बायस यादगार हो गया कि उस मैच में वकार यूनुस ने 12 विकेटें भारत के खिलाफ एक शानदार बॉलिंग करते हुए उन्होंने 12 विकेटें हासिल की थी, और ये इस इकबाल स्टेडियम की यादों में से एक हसीन याद है। 2004 में यहाँ श्रीलंका के उस वक्त के महान बल्लेबाज और जिन्होंने मौजूदा क्रिकेट, वैसे तो मैं हमेशा ये कहता हूँ कि सर विविन रिचर्ड्स वो बैट्समैन थे कि जिनकी बैटिंग को देखकर ये ख्याल आया कि यार ये जो टेस्ट मैचेस की बोरिंग क्रिकेट हो गई है 5 दिन तक, इसकी बजाय ये जो फास्ट क्रिकेट खेलते हैं सर विविन रिचर्ड, तो इसी पैटर्न पे जो है कोई क्रिकेट इजाद होनी चाहिए कि 5 दिन की बजाय लोग 1 दिन में जो है वो मैच देखें और पूरा उसका मजा लें। फिर ये वनडे क्रिकेट जो है वो शुरू हुई थी। लेकिन सनत जयसूर्या वो बैट्समैन है कि जिनकी बैटिंग को देख के शायद फिर ये T20 का आइडिया लोगों के जहन में आया होगा। इस तेज तरीन मौजूदा दौर की तेज तरीन क्रिकेट का बानी अगर कहा जाए तो गलत ना होगा। सनत जयसूर्या ने टेस्ट मैच में यहाँ 253 रन की शानदार इनिंग्स खेली थी फैसलाबाद में पाकिस्तान के खिलाफ। 1984 में यहाँ जो टीमों के अगर स्कोर की बात की जाए, मजमूए की बात की जाए बड़े से बड़े, तो पाकिस्तान ने भारत के खिलाफ यहाँ पर 1984 में 674 रन की इनिंग्स खेली थी, जो यहाँ पर बड़े से बड़ा मजमुआ है किसी एक टीम की एक इनिंग्स का। इसके साथ 1986 में मुझे याद पड़ता है कि शायद अब्दुल कादिर की गुगलियां और फ्लिपर और लेग ब्रेक जो है वो वेस्ट इंडीज के बैट्समैनों को हिला के रख दिया था उन्होंने, और वो भौंचे के रह गए थे और उनको समझ ही नहीं आ रही थी अब्दुल कादिर की
اور پوری ٹیم 53 رنز پہ آؤٹ ہو گئی تھی۔ یہ بھی فیصلہ کی ایک یادگار ہے۔ اچھا 1987 میں یہاں ایک میچ کھیلا گیا تھا جس میں غالباً میلکم مارشل کا ایک بال لگنے سے سلیم ملک اس وقت کے گریٹ بیٹسمین اور کیا شاندار اسٹائلش بیٹسمین، اگر پاکستان کی کرکٹ میں ظہیر عباس کے بعد کسی دوسرے اسٹائلش بیٹسمین کا تصور ذہن میں ابھرتا ہے تو وہ سلیم ملک ہیں۔ سلیم ملک کا بازو ٹوٹ گیا تھا، غالباً میلکم مارشل کا بال لگا تھا اور ان کا بازو ٹوٹ گیا تھا، مگر پاکستان کی ایسی پوزیشن تھی کہ سلیم ملک کو بیٹنگ کرنے کے لیے آنا پڑا اور ٹوٹے ہوئے بازو سے وہ پلاسٹر چڑھا ہوا تھا ہاتھ پہ ان کے، اور انہوں نے ایک ہاتھ سے آ کے بیٹنگ کی تھی، اور مجھے یاد پڑتا ہے کہ شاید دونوں ہی ہاتھوں سے بیٹنگ کی تھی انہوں نے، لیفٹ ہینڈ سے بھی اور رائٹ ہینڈ سے بھی۔ یعنی جب وہ شروع میں آئے تھے تو انہوں نے رائٹ ہینڈ سے، لیکن جب ان کا بازو ٹوٹ گیا تو پھر انہوں نے لیفٹ ہینڈ سے بیٹنگ کر کے اور جوش کا ایک جذبے کا مظاہرہ کیا تھا۔ یہ بھی اقبال اسٹیڈیم کی یادوں میں سے ایک یاد ہے۔ 1998 میں زمبابوے کے خلاف یہاں ایک میچ ہوا تھا۔ اقبال اسٹیڈیم فیصل آباد میں 1998 میں زمبابوے کے خلاف ایک میچ کھیلا گیا تھا جو دھند کی باعث، اور دھند نہیں تھی بلکہ سیاہ کالے بادل ایک دم سے امڈ آئے تھے اور پورا شہر اندھیرے میں ڈوب گیا تھا۔ وہ اس کو دھند سے بڑھ کر کچھ کہا جائے تو شاید اسموگ ہوگی اس زمانے میں، لیکن اس دھند کی وجہ سے پورا میچ ختم کر دیا گیا تھا، اور یہ بھی چاہے ایک تکلیف دہ امر ہو مگر یاد کہی جا سکتی ہے، خوشگوار نہ صحیح ناخوشگوار صحیح مگر ایک یاد فیصل آباد کے اقبال اسٹیڈیم کی۔ لیکن جو ان تمام دلچسپ حقائق کے ساتھ ساتھ ایک انتہائی تلخ واقعہ بھی یہاں پیش آیا تھا کہ جب انگلینڈ کے کپتان مائک گیٹنگ اور پاکستان کے جگ مشہور امپائر شکور رانا کے مابین ایک تنازع ہوا، اور یہاں تک کہ یہ دونوں ایک دوسرے کے آمنے سامنے آ کے کھڑے ہو گئے، انتہائی تند و تیز جملوں کا تبادلہ ہوا، اور شاید میں سمجھتا ہوں کہ شاید شکور رانا نے پنجابی میں انہیں کوئی دو چار جو ہے مغلظات بھی بکی ہوں گی۔ تو یہ تنازع جو تھا وہ اتنا بڑا تھا کہ پھر سیاسی اس میں جو ہے مداخلت بھی ہوئی اور برطانوی سفیر کو بلوایا گیا، انہوں نے پھر جو ہے وہ اس معاملے میں کپتان سے بات کی، اور آخر یہ تنازع مائک گیٹنگ کی معذرت پر، شکور رانا سے باقاعدہ معذرت پر یہ پھر تنازع ختم ہوا تھا۔ اس طرح سے بہت سی یادیں اس اقبال اسٹیڈیم سے ہیں جن کو یاد کرنا ضروری تھا، کیونکہ 4 نومبر سے اب پاکستان اور ساؤتھ افریقہ کی ٹیموں کے مابین یہاں 3 ون ڈے میچوں کی سیریز کا آغاز ہونے والا ہے، اور یہ 3 میچ ایسا نہیں ہے کہ ایک میچ پنڈی، ایک کراچی، ایک لاہور، اس طرح سے نہیں ہے، بلکہ یہ تینوں میچز فیصل آباد میں کھیلے جائیں گے۔ تو نوید ہو فیصل آباد کے شائقین کرکٹ کو کہ وہ پاکستان کی کرکٹ ٹیم سے جو پچھلا ان کا جتنا بھی نقصان ہوا ہے کرکٹ نہ دیکھنے کا، وہ اب پیٹ بھر کے کرکٹ دیکھیں اور انجوائے کریں، اور دیکھیں کہ بابر اعظم، شہنشاہ معظم بابر اعظم اب ان کے سامنے ون ڈے میچز میں کیا گول کھلاتے ہیں، اور دیگر پاکستان کے اسٹار جو ہیں وہ یہاں اپنے اپنے جوہر سے آپ کو محسوس کریں گے۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ، پاکستان زندہ باد۔